हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें ताकि हमारी हर वीडियो की खबर आपको सही वक्त पर मिल सके। अगर हमारी खबर सच्ची और अच्छी लगे तो अपने व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर अकाउंट पर ज़रूर शेयर करें ताकि मीडिया स्टार वर्ल्ड की खबरें दुनिया भर तक पहुंच सकें। आज की खबर यह है कि इजराइल और फ़िलिस्तीनियों के बीच 11 दिन तक चली जंग के रुकने पर कुछ बड़े मुस्लिम मुल्कों ने अलग अलग तरह से रिएक्शन दिया है। फ्राइडे सुबह 2 बजे से शुरू हुई जंगबंदी के बाद फ़िलिस्तीनी रेजिस्टेंस ग्रुप्स हमास और जिहाद इस्लामी और इजराइल दोनों तरफ से जंग जीतने के दावे किए जा रहे हैं। खबरों के मुताबिक जंग बंदी के लागू होते ही बड़ी तादाद में फ़िलिस्तीनी लोग गजा में सड़कों पर उतरकर जश्न मनाने लगे थे। साथ ही हमास ने ये धमकी भी दे डाली कि उसके हाथ अभी ट्रिगर से हटे नहीं है, यानी वो इजरायली हमले की हालत में जवाब देने को तैयार हैं। जंगबंदी के ऐलान के बाद तुर्की के प्रेसिडेंट रजब तैयब अर्दगान ने कहा कि वे दुनिया को बताएंगे कि इजराइल कितना बड़ा टेररिस्ट मुल्क है। मीडिया से बात करते हुए अर्दगान ने कहा कि हमारे फॉरेन मिनिस्टर और कुछ दूसरे मुल्कों के फॉरेन मिनिस्टर्स जिनके साथ हम काम करते हैं, उन्होंने थर्सडे को हमारे एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट और यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के प्रेसिडेंट वोल्कान बोजाकिर की लीडरशिप में एक कामयाब मीटिंग की है। वहाँ उन्होंने बताया कि कैसे इजराइल फ़िलिस्तीनियों के हक मार रहा है, कैसे उसने गलत तरीके से उनकी ज़मीन पर कब्ज़ा जमाया हुआ है। उन्होंने आगे कहा कि ये सब हम दुनिया को बताएंगे, हम रुकेंगे नहीं, हम दुनिया को नक्शा दिखाकर ये साबित करेंगे कि इजराइल कितना बड़ा टेररिस्ट मुल्क है ताकि पूरी दुनिया को इसका पता चल सके। उधर ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनेई ने सभी मुस्लिम मुल्कों से फ़िलिस्तीनियों को फ़ौजी और माली मदद देने के अलावा गजा के दोबारा बनाने में उनकी मदद करने की अपील की है। खामेनेई ने फ्राइडे को जंगबंदी के बाद अपने बयान में मुस्लिम मुल्कों की आवाम को भी कहा है कि वो अपनी अपनी सरकारों को इस जिम्मेदारी को पूरा करने के लिए दबाव डालें। इजराइल के साथ जंग के दौरान ईरान ने खुलकर फ़िलिस्तीनियों को सपोर्ट किया है। ईरान गजा और वेस्ट बैंक इलाकों में फ़िलिस्तीनी ग्रुप्स को भी सपोर्ट करता है। उन्होंने कहा कि इजरायली सरकार के सभी असरदार लोगों और प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू पर इंटरनेशनल और आज़ाद अदालतों के ज़रिए मुकदमा चलाया जाना चाहिए। उनके अलावा ईरान के फॉरेन मिनिस्टर जवाद ज़रीफ ने जंगबंदी को फ़िलिस्तीनियों की तारीखी जीत बताया है। ईरान की फॉरेन मिनिस्ट्री के स्पोक्स पर्सन सईद खतीबजादे ने एक ट्वीट करके लिखा कि हमारे फ़िलिस्तीनी भाई बहनों को इस तारीखी जीत की मुबारकबाद। आपके रेजिस्टेंस ने हमलावर को पीछे हटने पर मजबूर कर दिया है। ईरान के रिवोल्यूशनरी गार्ड्स ने भी एक बयान में कहा है कि फ़िलिस्तीनियों की जद्दोजहद पत्थरों के इस्तेमाल से ताकतवर और सटीक मिसाइलों के इस्तेमाल तक पहुंच गई है। ऐसे में इजराइल को आने वाले वक्त में कब्ज़े वाले इलाकों के अंदर और ज़्यादा ख़तरनाक हमले देखने पड़ सकते हैं। इसके अलावा ईरान ने एक लड़ाकू ड्रोन की नुमाइश की है जिसके बारे में कहा जा रहा है कि वो 2000 किलोमीटर तक मार कर सकता है। ईरान के सरकारी मीडिया के मुताबिक ईरान ने फ़िलिस्तीनियों की जद्दोजहद को इज्जत देते हुए इस नए ड्रोन का नाम गजा रखा है। उधर पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कहा है कि फ़िलिस्तीनियों के मामले पर दुनिया की बदलती राय ही ताकतवर मुल्कों को इजराइल से अपना सपोर्ट वापस लेने पर मजबूर करेगी। उन्होंने कहा कि दुनिया भर में फ़िलिस्तीनियों के मामले पर लोगों की सोच बदल रही है, जो कि एक अच्छा इशारा है और वो दिन दूर नहीं जब फ़िलिस्तीनियों को उनके हक मिलेंगे। फ्राइडे को जंगबंदी के ऐलान के बाद इमरान खान ने फ़िलिस्तीनियों की सपोर्ट में अपने बयान में कहा कि अब से पहले मैंने कभी भी वेस्टर्न मीडिया और सियासतदानों को इजराइल के जुल्म के ख़िलाफ़ एक तरह बोलते नहीं देखा था। सोशल मीडिया इस बदलाव की सबसे बड़ी वजह है जिसने इजराइलियों की हकीकत को दुनिया के सामने खोल कर रख दिया है। उनके मुताबिक जब से इजराइल बना है तभी से पाकिस्तान ने इंटरनेशनल फोरम्स पर फ़िलिस्तीनियों को सपोर्ट किया है। इमरान खान ने अपने फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी की भी ये कहते हुए तारीफ़ की है कि उन्होंने यूनाइटेड नेशन समेत दूसरे प्लेटफॉर्म्स पर इजराइल के जुल्म के ख़िलाफ़ बहुत सही वक्त पर आवाज़ उठाई है। इमरान खान ने बताया कि उन्होंने इस मामले पर सऊदी अरब, तुर्की और फ़िलिस्तीनी लीडर्स से बात की है और उन्हें यकीन दिलाया है कि पाकिस्तान फ़िलिस्तीनी लोगों
اور ان کے حقوق کے لیے ہمیشہ ساتھ کھڑا رہے گا۔ ستمبر 2020 میں اسرائیل سے تعلقات نارمل کرنے والے یونائٹڈ عرب ایمریٹس نے بھی جنگ بندی کے بعد اپنے بیان میں کہا ہے کہ UAE اسرائیل اور فلسطینیوں کے بیچ بڑھتے تناؤ اور وائلنس کی وجہ سے بہت فکر مند تھا۔ اس میں جو لوگ مارے گئے ان کے کنبوں کے ساتھ ہماری پوری ہمدردی ہے۔ اس خونی ٹکراؤ کو رکوانے کے لیے یونائٹڈ نیشنز نے بار بار جو امن کی اپیل کی ہے اس کے لیے ہم یونائٹڈ نیشنز کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ بیان میں آگے کہا گیا ہے کہ ہم مانتے ہیں کہ انٹرنیشنل دباؤ کی وجہ سے اس وائلنس کو روکنے میں مدد ملی ہے۔ بات چیت سے ہی اس مسئلے کو حل کیا جا سکتا ہے تاکہ مڈل ایسٹ میں امن رہے۔ اسرائیل نے سارے انٹرنیشنل قانونوں کو توڑتے ہوئے فلسطینیوں پر حملے کیے ہیں۔ یہ انٹرنیشنل ہیومن رائٹس قانون کے بھی خلاف ہے۔ یونائٹڈ عرب ایمریٹس نے کہا ہے کہ وہ مڈل ایسٹ میں امن کے لیے ہونے والی ہر کوشش کو سپورٹ کرے گا۔ یونائٹڈ عرب ایمریٹس نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ فلسطینیوں، عرب اور اسرائیلیوں کی آنے والی پیڑھیوں کو ایک پرامن ماحول دینے کے لیے وہ نہ صرف علاقائی بلکہ انٹرنیشنل ساتھیوں کے ساتھ کام کرنے کو تیار ہے۔ اسرائیل فلسطین جنگ بندی کا قطر نے بھی ویلکم کیا ہے۔ قطر کے فارن منسٹر شیخ محمد بن عبد الرحمن ال ثانی نے اسرائیل اور فلسطینیوں کے بیچ جنگ بندی کا ویلکم کرتے ہوئے کہا کہ عام لوگوں کی حفاظت کے لیے جنگ پر روک ضروری ہے۔ فلسطینیوں کے معاملے پر انہوں نے ایک کوارڈینیشن بیٹھک کی جس میں یونائٹڈ نیشنز کے سیکریٹری جنرل انٹونیو گوٹریس نے بھی شرکت کی۔ قطر کے فارن منسٹر شیخ محمد نے کہا کہ فلسطینیوں کے قبضے والے علاقے میں بے گناہ لوگوں کے گھروں پر بم برسائے گئے اور نہتے لوگوں کو مرنے کے لیے چھوڑ دیا گیا، جو کہ چنتا جنک یعنی میٹر آف کنسرن ہے۔ قطر نے غزہ میں ہوائی حملے کرنے کے لیے اسرائیل کی سخت لفظوں میں نکتہ چینی کی ہے۔ قطر نے یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کے بارے میں بھی کہا ہے کہ اس جنگ کے دوران اس آرگنائزیشن کا نکما پن اس انٹرنیشنل آرگنائزیشن کی کریڈیبلٹی پر کئی سوال کھڑے کرتا ہے۔ اسرائیل فلسطین جنگ بندی کے بعد سعودی عرب کے بادشاہ سلمان بن عبدالعزیز نے فلسطینیوں کے لیڈر محمود عباس کو یہ بھروسہ دلایا ہے کہ سعودی عرب فلسطینی لوگوں اور ان کی جدوجہد کے ساتھ کھڑا ہے۔ فرائیڈے کو کنگ سلمان نے محمود عباس سے فون پر بات کی، جس کی جانکاری سعودی عرب کی سرکاری نیوز ایجنسی SPA نے دی ہے۔ رپورٹ کے مطابق کنگ سلمان نے سعودی عرب کے فارن منسٹر پرنس فیصل بن فرحان کو کہا ہے کہ وہ انٹرنیشنل فورمز پر فلسطینیوں کی حالت کو مضبوط کرنے کی تمام کوششیں کرتے رہیں۔ سعودی پریس ایجنسی نے لکھا ہے کہ کنگ سلمان نے فلسطینیوں کو یہ یقین دلانے کی کوشش کی ہے کہ ان کی سرکار اسرائیلی حملوں کو روکنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرے گی، ساتھ ہی وہ فلسطینی لوگوں کی حفاظت اور علاقے میں امن کی دعا کرتے ہیں۔ اس خبر میں کہا گیا ہے کہ کنگ سلمان نے اسرائیلی ہوائی حملوں کی مذمت کی ہے، جس میں سینکڑوں بے گناہ لوگ زخمی ہوئے اور کئی لوگ مارے گئے۔ فرائیڈے کو سعودی عرب نے اسرائیل اور فلسطینیوں کے بیچ جنگ بندی کے اعلان کو ویلکم کیا اور ساتھ ہی اس میں مصر کے رول اور انٹرنیشنل دباؤ کو اہم بتایا۔ سعودی عرب کے فارن منسٹر نے فرائیڈے کو ایک بیان میں کہا کہ ہم مصر کے ذریعے کی گئی کوششوں کی تعریف کرتے ہیں۔ انٹرنیشنل لیول پر بھی جو کوششیں ہوئی ہیں اس سے غزہ میں امن ہو پایا ہے۔ ہم مانتے ہیں کہ فلسطینیوں کو ان کا الگ ملک ملنا چاہیے۔ آپ اب تک سمجھ گئے ہوں گے کہ جو ملک اسرائیل سے دوستی بڑھانے میں لگے ہوئے ہیں ان کی آوازیں کتنی دبی ہوئی ہیں، ان کے الفاظ کتنے نپے تلے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کے آقا اسرائیل اور امریکہ ناراض ہو جائیں۔ مختلف ملکوں کے بارے میں اب تک بہت کچھ آپ سمجھ چکے ہیں۔ آخر میں آپ بتائیے کہ کیا مسلم ملکوں کے لیڈرز کی طرف سے یہ مذمتی بیان کافی ہیں یا بے گناہ مظلوم فلسطینیوں کو حقیقی مدد کی بھی ضرورت ہے؟ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ آج کا ایپیسوڈ کیسا لگا کمنٹس میں ضرور لکھیں۔ تھینک یو، دھنیہ واد، شکریہ، جے بھارت، جے ہند۔ میڈیا اسٹار ورلڈ کے اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سیدھے نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن دبائیں۔ اور اگر ہماری خبر سچی اور اچھی لگے تو اپنے واٹس ایپ، انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر ضرور شیئر کریں۔